अहसिब अन्नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, क्या तुमने मैंने लोगों ने ये गुमान कर लिया वो अल्लाह पे ईमान ले आए और फिर अल्लाह ताला उनको यूं ही छोड़ दे? नहीं, अल्लाह ने तो उनके लिए इतना बेहतर बदला और इतनी उम्दा जन्नत को तैयार किया हुआ है कि उसमें दाखिले से कबल अल्लाह ताला उनको ज़रूर आज़माएगा। अल्लाह ताला हम सबको आज़माइश पे पूरा रखे। और दुआ करनी चाहिए अल्लाह ताला हमारी ताकत से बड़ी आज़माइश हम पे आई ना, अल्लाह ताला दुनिया भी अच्छी करे आखिरत भी अच्छी करे। लेकिन ये आयत ईमान लाने वालों के लिए एक ऐलान भी है, एक अलार्म भी है। क्या? दीन के लिए कुर्बानियाँ देनी पड़ेंगी, दीन के लिए मुश्किलात को सहना पड़ेगा। ये कुर्बानियाँ और मुश्किलात क्या हैं? वहुम ला युफ्तनून, क्या मतलब है इस आयत का? इस आयत का मतलब ये है, अगर तू चाहता है तू जन्नत में चला जाए, तुझे अपनी एक रूटीन बनानी पड़ेगी, तुझे अपने वक़्त की कुर्बानी देनी पड़ेगी, दीन की खातिर तुझे अपना वक़्त निकालना पड़ेगा। बीवी बच्चों के लिए जो वक़्त तूने मखसूस किया है, चाहे उसमें से काट छांट कर, चाहे तिजारत में से काट छांट कर, दीन के लिए तुझे वक़्त भी देना पड़ेगा। और सिर्फ वक़्त की बात नहीं, उसके बाद तुझे डटना भी पड़ेगा, इस्तिकामत भी अपनानी पड़ेगी। और फिर भी ये बात यकीनी नहीं है कि तेरे ऊपर आज़माइश ना आए। क्या मतलब? आज़माइश की बहुत सी बातें हैं। प्यारे छीन लिए अल्लाह ताला ने, भूख दे दी, रिज़्क़ छीन लिया, रोज़गार छीन लिया। ये सारी वक्ती आज़माइशें बंदे के ऊपर आई कि बंदे से उसकी कोई महबूब चीज़ छीन ली है, उस बंदे का तर्ज अमल अब क्या होगा? बंदे का वालिद दुनिया से चला गया, अब उसका तर्ज अमल क्या है? बेटा चला गया, अब उसका तर्ज अमल क्या है? अंबिया के बाद सबसे आला हस्ती, अंबिया के बाद, जमी अंबिया के बाद सारी उम्मतों में सबसे आला और औला हस्ती कौन है? हज़रत अबू बकर हैं। क्या हज़रत अबू बकर की नेकी, तकवे, उनके एसार, उनके खलूस ने उनको आज़माइशों से और फितनों से, जो अल्लाह कह रहा है कि आज़माऊंगा, कभी भूख से, कभी खौफ से, कभी जानो माल के नक्स से, क्या लोगों ने समझ लिया है कि मुसलमान हो गए, ईमान ले आए, अब सारी ज़िंदगी अच्छी गुजरनी है, अब कुर्बानी देनी नहीं पड़नी, अब शायर इस्लाम के लिए आवाज़ को बुलंद करना नहीं, अब खड़ा नहीं होना, नहीं खड़ा होना पड़ेगा। आपकी और मेरी ये जिम्मेदारी है कि अगर हमने इस्लाम को कबूल कर लिया है तो फिर हम इस्लाम की खातिर खड़े भी हो जाएं, फिर इस्लाम की खातिर डट भी जाएं। किस तरह? बताइए। हज़रत अबू बकर उम्मत में उनसे ज़्यादा नेक, उनसे ज़्यादा मुत्तकी, उनसे बड़ा आलिम। हज़रत अली तो कहते हैं, बताइए सबसे बहादुर उम्मत में कौन है? लोगों ने समझा अली का इशारा या उमर की तरफ है या अपनी तरफ है। लोगों ने यही दो नाम लिए। बाद रवायत में कहा आप, कहा नहीं, अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह के बाद इस धरती के ऊपर अगर सबसे बहादुर भी अगर कोई था तो अबू बकर था। वजह क्या? 38 बंदे अभी इस्लाम को कबूल किया, 38 अफराद हैं। हज़रत अबू बकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मुकदमा ले आए, चलिए अल्लाह के रसूल, आज ये जो 38 अफराद हैं, हर फर्द अपने कबीले और कुंबे को इस्लाम की दावत दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ सोच विचार में पड़ गए। कहा अबू बकर अभी तो हम बहुत थोड़े हैं। कहा अल्लाह के रसूल, मैं आपका खतीब हूँगा, मैं खुतबा दूंगा, चलिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 38 ये परवाने, ये जानसारों को लेके खाना काबा के अंदर आए। हज़रत अबू बकर खड़े हुए, खुतबा देना शुरू किया। ये कायनात के अंदर अंबिया के बाद सबसे अफजल बंदा है। कुफ़ार मक्का ने हमला कर दिया, इतना मारा, इतना मारा। उतबा बिन रबिया मुआद अल्लाह हज़रत अबू बकर के चेहरे के ऊपर अपने जूतों को मारता, कभी सीधा कभी उल्टा, इतना मारा, इतना मारा। अबू बकर बेहोश होकर गिर पड़े। ये 38 बंदे बचा रहे हैं, हमला आवर सैकड़ों हैं। अब
سب صحابہ نے سمجھ لیا کہ ابو بکر کا وقت رخصتی آن پہنچا. اتنی بڑی آزمائشیں اتنے جلیل القدر صحابہ پہ آئیں. میں نے اور تو نے اسلام کے لیے کیا کیا, میں نے اور تو نے اسلام کے لیے کیا قربانی دی. اللہ کی قسم اگر ہم قربانی دینے والے ہو جائیں, بن جائیں, تو جس طرح 1400 برس بیت چکے ہیں, آج بھی ابو بکر کا نام منبر رسول سے لیا جا رہا ہے, ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے. اگر میرے اور آپ میں بھی یہ جذبہ, یہ اخلاص, یہ قربانی کا دائیا پیدا ہو جائے, پھر رہتی دنیا تک ہمارے لیے ہماری نیکیاں بھی صدقہ جاریہ بن جائیں گی. عتبہ بن ربیعہ نے اتنا مارا کہ ان کا جو قبیلہ حضرت ابو بکر کا تھا عصبیت میں آ گیا. کہا اگر ابو بکر کو کچھ ہوا ہم قصاص لیں گے, بدلہ لیں گے. کپڑے میں لپیٹ کے گھر میں لے کے گئے, ہوش میں لانے کی کوشش کی. بڑی دیر بعد ہوش میں آئے اور پہلا جملہ منہ سے کیا نکلا, پہلا جملہ کیا نکلا, ابو بکر کی عظمت کے اوپر, حضرت ابو بکر کی شان میں گستاخی کرنے والے چند بدبخت آج بھی معاشرے کے اندر توہین سے باز نہیں آتے. حکومت سے مطالبہ ہے ان کو فی الفور پکڑ کر کیفر کردار تک پہنچایا جائے. ہوش آئی, قبیلہ کھڑا, ماں کھڑی, پورا کنبہ موجود ہے. ابو بکر کیسے ہو؟ کہا مجھ سے میرا نہ پوچھو, مجھے بتاؤ رسول اللہ کو چوٹ تو نہیں آئی؟ ہوش میں آتے ہی پہلا جملہ منہ سے یہ نکلا. قبیلے والوں کو غصہ آ گیا. کہا دفع کرو, ام الخیر اس کو کھانا مت دینا, یہ کیسا بندہ ہے. ہم اس کے لیے قصاص کے لیے تیار ہو گئے, اپنے بھائیوں سے لڑنے کے لیے تیار ہو گئے. یہ ہوش میں آیا, اس کو کوئی ہوش و حواس نہیں ہے. معاذ اللہ, وہ تو یہی کہتے تھے کہ یہ بے ہوش ہیں, یہ تو مدہوش ہیں, یہ نعوذ باللہ ان کی عقل پہ پردہ پڑ گیا ہے. یہ ہوش میں آتے ہی اپنا نہیں پوچھتا, اپنا نہیں سوچتا, کھانے کے لقمے نہیں کھاتا اور کہتا ہے رسول اللہ کا کیا حال ہے. ماں ان کی باتیں سنتی رہی, وہ چلے گئے. ام الخیر کے دل میں نرمی پیدا ہوئی, ابو بکر کے سامنے کھانا لے کے آئیں کہ عرصے سے بھوکا ہے. کہا ماں تو کیا سمجھتی ہے, یہ لقمہ میں کھا لوں گا, اللہ کی قسم ابو بکر کے منہ میں اس وقت تک یہ لقمہ نہیں جائے گا جب تک ابو بکر کو یہ یقین نہ ہو جائے کہ میرے رسول کو چوٹ نہیں لگی. ام الخیر پریشان ہو گئی. کہا بیٹا کیسے ہوگا؟ کہا جائیے ام جمیل کے پاس, اس سے پوچھئے رسول اللہ کہاں ہیں, خیر سے ہیں, حریت سے ہیں, میرا دفاع کر رہے تھے میری اوپر. حضرت ابو بکر کی یہ عظمت ہے, حضرت ابو بکر کی یہ عظمت ہے. حضرت ابو بکر وہ ہیں کہ جن کے دفاع کے لیے رسول اللہ نے اپنے جسم کو پیش کیا. اوپر آگے کہا میرے نبی کو چوٹ تو نہیں لگی, مجھے بچا رہے تھے, ام جمیل سے پوچھا جائے. ام جمیل کے پاس گئیں. ام جمیل بڑی زیرک خاتون تھی. انہوں نے کہا میں نہیں جانتی کس کے بارے میں تو بات کرتی ہے, کیونکہ ابھی ام الخیر نے اسلام کو قبول نہیں تھا کیا. ام جمیل نے کہا ہاں اپنے بیٹے کے پاس مجھے لے جا, میں اس سے کچھ بات کر دوں گی. بیٹے کے بارے میں نرمی کے, پیار کے, محبت کے الفاظ بولے. ام الخیر کا کلیجہ پسیج گیا. ام جمیل کو لے کے گھر آئیں. حضرت ابو بکر نے آتے ساتھ ام جمیل سے پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں؟ کہا یہ تیری ماں بیٹھی ہے, مخبری کرے گی. کہا ان کی چھوڑیے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان میں خیر کو پیدا کرے گا. کہا دار ارقم میں ہیں, خیر حریت سے ہیں, آقا بالکل محفوظ ہیں, ساتھی سارے محفوظ ہیں, صرف آپ شدید زخمی ہوئے, آپ ہی کی سب کو فکر ہے, آپ ہی کے لیے سارے دعائیں کر رہے ہیں, پھر مجھے لے چلیے ان کے پاس. ماں کہہ رہی ہے روٹی کھا لو, بیٹا کہہ رہا ہے مجھے رسول اللہ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے.